बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो अडियाला जेल में जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, मैं उसका चश्मदीद गवाह हूँ। तो इसी वजह से मैंने सॉरी कि लेट कर रहा हूँ, क्योंकि जब ये वक़ूआ हुआ हमारे ऊपर दफ्तर का प्रेशर था, उधर था इधर था, वो कि ये क्या हुआ कैसे हुआ, तो वो बड़ा हसल बसल वाला था मैटर था। तो उस टाइम पीस ऑफ माइंड में नहीं थे। और उससे पहले भी आपने देखा कि पीटीआई वालों ने मेरे साथ जो कुछ किया, दीगर जर्नलिस्टों के साथ आज अडियाला जेल में जो कुछ किया, जिस तरीके से उन्होंने हमें, उनकी ख़वातीन ने हमें धक्के दिए, उल्टा हमारे ऊपर इल्ज़ाम भी लगा दिया, जबकि वीडियो में देखा जा सकता है कि वो हमें हाथ से धक्कों से हमें जो है वो धकेल रही हैं। तो आज मतलब उस सारे उसके अंदर फिर एकदम अलीमा खान के साथ ये हो गया कि उनके ऊपर अंडा फेंक दिया गया। तो वीडियो उस टाइम नहीं कर सका, थोड़ा लेट सही, लेकिन आपको हक़ाइक़ आज नरेट करने जा रहा हूँ। सबसे पहले ये है कि मैंने पब्लिकली अफसोस किया है और मज़म्मत की है कि जो अलीमा खान के ऊपर अंडा फेंका गया। हम उस वक्त भी मज़म्मत करते थे जब पीटीआई के जानिब से जो है वो मुखालिफ जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके ऊपर स्याहियाँ फेंकी जाती रहीं, या जूते, या फिर जिसने भी फेंके उसका जश्न मनाया जा रहा था। उस टाइम अगर इस चीज़ को कला कमा किया जाता, इसकी हौसला शिकनी होती, तो आज वो आग जो तहरीक इंसाफ ने अपने मुखालफिन के लिए सुलगाई थी, आज उस आग, वो आग खुद इमरान खान के घर को में ना लगती। बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान को ये अंडा भी ना पड़ता अगर उस टाइम इमरान खान ने मियाँ नवाज शरीफ या ख्वाजा आसिफ या किसी भी पॉलिटिकल लीडर के ख़िलाफ़ जो इस तरीके से ऊँचे हथकंडे इस्तेमाल हुए, अगर उस पर जश्न ना मनाया जाता, अगर उसकी मज़म्मत जो है वो उस टाइम कर दी जाती। तो बहरहाल बात यह है कि जो गड्ढा औरों के लिए खोदा जाता है, उस गड्ढे में ख़ुद भी फिर ये लोग गिर जाते हैं। ये इनको समझना और सीखना चाहिए। बहरहाल हुआ क्या है, आज मीडिया तोशा खाना 2 का समात था, समात चल रही थी, बल्कि समात के ख़त्म होने के बाद कुछ देर बाद अलीमा खान अपने भाई से मुलाकात के बाद बाहर निकली और उसने मीडिया टॉक करनी थी। अडियाला जेल को 3 से 4 किलोमीटर का पट्टी है, कहीं पे भी वो टॉक कर लेती हैं, लेकिन जब वो सोशल मीडिया से कहीं पे भी टॉक कर लेती हैं, जब मेन स्ट्रीम मीडिया से टॉक करनी हो तो अडियाला जेल से पहले जो नाका है उसके साथ एक ग्रे स्ट्रक्चर बना हुआ है, गालबन आपकी जो राइट साइड बनती है उस पे उस साइड पे बना हुआ है, वहाँ पे कैमरे इंस्टॉल होते हैं, वहाँ पे मीडिया टॉक्स होती हैं। तो अलीमा खान वहाँ से अपनी अडियाला जेल से गाड़ी में निकली और वो टाक वाले एवेन्यू की तरफ गई, तो हम भी उसके साथ गए। लेकिन जो ही टाक वाले एवेन्यू पे पहुँचे तो वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा के मुतअद्दिद जो एम्प्लॉइज़ हैं, सरकारी एम्प्लॉइज़ हैं, वो मुलाजमीन, वो वहाँ पे सरापा एहतजाज थे। आल एम्प्लॉइज़ कोई एसोसिएशन सी, आल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ कोई इस टाइप का, तो वो उनकी मांगें थी, उनके कुछ मुतालबात थे। अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ नारेबाजी कर रहे थे। उन्होंने अलीमा खान को अप्रोच किया, उन्होंने कहा हम मुसलसल काफ़ी अरसे से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं, हमारी सुनवाई नहीं होती, तो आप ही हमें सुन लें। अली अमीन गंडापुर हमें रिलीफ नहीं दे रहा, हमें जो है वो जो उनकी मांगें थी वो पूरी नहीं कर रहा, तो आप हमारी बातें सुने और ये बातें इमरान खान तक पहुँचाएँ ताकि खान उसको अहकामात जारी करे और हमारे मुतालबात जो हैं वो हल हों। लेकिन जो है वो अलीमा खान ने पहलू तही की उनके इससे, और जिसकी वजह से उनको 10-12 मिनट गाड़ी में इंतज़ार करना पड़ा कि ये मीडिया टॉक हो जाए, मतलब है ये जो है एहतजाज ख़त्म करें तो मैं जो है वो प्रेस टॉक करूं या मीडिया टॉक करूं। बहरहाल उनका एहतजाज जारी था। तो नईम बंजोता जो पीटीआई के हैं उन्होंने उनको बतलाया, उन्होंने उनको कहा कि आप जो है वो अलीमा खान को लेके आए, उनके वर्कर्स के पहलू में लेके आए और उनको जो है वो मीडिया रोस्ट्रम पर लाया और वो टॉक का आगाज़ हुआ। और 2-2.5 मिनट का मुश्किल टॉक हुआ होगा कि कैमरों की साइड से, जहाँ पे कैमरे लगे होते हैं, उनके पीछे से किसी ने क्या, मैंने खुद देखा, खतून ने अंडा फेंका, और फेंकते हुए मैंने नहीं देखा, लेकिन अंडा जब लगा अलीमा खान को तो उस टाइम मैंने पीछे देखा कि ये किसने फेंका।
تو وہاں پہ 2 خواتین کو میں نے بھاگتے ہوئے دیکھا، تو پھر پی ٹی آئی کے ورکر جو اس کی طرف بھاگے، ان کو پکڑا، سنا ہے وہ گرفتار ہیں، بہرحال وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ علیمہ خان کے ساتھ جو کچھ ہوا انتہائی قابل مذمت ہے، بات یہی ہے کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب پی ٹی آئی والے طیب بلوچ کو بدتمیز کہہ رہے تھے، سوال پوچھنے پہ بدتمیز کہتے ہیں یہ لوگ۔ یہ بدتمیزی کیا ہوتی ہے؟ جو آج علیمہ خان کے ساتھ ہوا یہ بدتمیزی ہوتی ہے، اور اس ٹائم بھی اگر آپ انرجی طیب بلوچ پر صرف کرنے کی بجائے ان پہ صرف کریں تو بہتر ہے۔ اور سنا بھی یہی ہے کہ یہ جن خواتین نے پھینکا ہے ایگ، وہ خواتین کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ اب پی ٹی آئی میں پولرائزیشن کو دیکھیں، علیمہ خان کا اپنا گروپ، علی امین کا اپنا گروپ، شیر افضل مروت کی الگ ہے، اور پھر بشرا بی بی کا الگ میٹر ہے۔ اب ان میں سے کس نے یہ نیچ حرکت کی ہے یہ ابھی آنا باقی ہے۔ لیکن علیمہ خان کہہ رہی تھی جی مسلم لیگ نون، مسلم لیگ نون کیوں کرے؟ مسلم لیگ نون اس جیسی اونچی ہتھ کنڈیاں نہیں کرتی، یہ آپ کا ظرف تھا۔ یہ پی ٹی آئی والے تھے جو نون لیگ کے خلاف اونچے ہتھ کنڈے استعمال کرتے رہے۔ ان کا بانی میڈیا پہ کھڑے ہو کے میاں محمد نواز شریف ہوں، بی بی مریم ہوں، یا وہ اس ٹائم دکھ کے صدمے میں تھے جب جو ہے مریم بی بی کی والدہ کا انتقال ہوا، جس طریقے سے اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ بچائے ایسے وقت سے اور ایسی فرونیت سے، خصوصاً کہ جو عمران خان کے اس ٹائم لہجے میں تھی کہ ایک فیملی پہ مشکل وقت ہے، ایک خاتون کی والدہ چلی گئی، ایک لیڈر کی اماں جو ہے ایک لیڈر کی جو ہے وہ وائف کا معاملہ ہوا، اور پھر اماں کا بھی معاملہ ہوا۔ بہرحال یہ شریف فیملی نے جو دکھ بھگتے ہیں، ان دکھوں پہ میں یہی کہوں گا کہ تحریک انصاف جشن مناتی تھی۔ یہ کہنے کا مطلب یہ پی ٹی آئی کا ظرف ہے، یہ میاں فیملی کا، میاں برادران کا یہ ظرف نہیں ہے کہ وہ اتنے اونچے ہتھ کنڈے استعمال کریں گے۔ وہ کبھی بھی دیکھیں، وہ زبان ہے، زبان سے آپ کچھ کہو، پرسنل نہ ہو، ہاتھ کا استعمال نہ کرو، یہی سیکھا سکھایا جاتا ہے۔ لیکن پی ٹی آئی تمام ہیلے حربے استعمال کر چکی تھی، آج وہ خود اس میں آئی۔ اور دیکھیں یہ خود پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، علیمہ خان کہہ رہی تھی، لیکن ابھی ہوپفلی ان کو بھی ادراک ہوگا، ان کو اپنا چور ڈھونڈنا ہے کہ کس نے ایسا کیا، ان کو اپنا ملزم ڈھونڈنا ہے کہ کس نے علیمہ خان پہ اٹیک کرایا۔ اگر وہ الزام شفٹ کر دیں گی حکومت پہ، نون لیگ پہ، تو وہ پھر اپنا مدعا کو نہیں پہنچ سکیں گی کہ یہ علیمہ خان ٹارگٹ کس کا تھا، وہ اپنے اس ٹارگٹ سے ہٹ جائیں گی۔ اسی وجہ سے ان کو انرجی ادھر لگانی چاہیے، چہ جایا کہ نون لیگ کو مورد الزام ٹھہرائے۔ تو بہرحال سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اب دیکھیں گے، حقائق سامنے آئیں گے تو پتہ چلے گا۔ لیکن اس پورے سینیریو میں ایک اور چیز ہے کہ پی ٹی آئی ابھی بھی ہمارے خلاف ٹرول کر رہا ہے۔ اور صبح ہم علیمہ کے پاس گئے، علیمہ کو میں نے ایک سوال کیا، میں نے کہا میڈم، سوال کیا کیا؟ ان کو کہا کہ میڈم میں نے منگل کو آپ سے سوال کیا، اس سوال میں بتائیں کہاں پہ بدتمیزی تھی، کہاں پہ میں نے کوئی ایسا لفظ استعمال کیا جو آپ کے نزدیک یا آپ کے فالوور کے نزدیک وہ بدتمیزی میں آتا ہے؟ تو میں نے کہا آپ کی بہن نورین نیازی نے میرے سامنے میڈیا اس کو، اپنے ورکرز کو کہا کہ یہ طیب بلوچ ہیں یہ، اور اس کی طبیعت ٹھیک کریں، اور دھمکیاں، پھر تھریٹس، پھر اس کے بعد سوشل میڈیا پہ کمپین۔ میں نے کہا آپ مذمت کر دیں، کم سے کم ہمارے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے ان کو عقل ہے۔ مطلب یہ بڑے پرسنل ہو جاتے ہیں، میں نے بتلایا نا کہ یہ بڑے فتنہ ہے حقیقت میں۔ تو یہ معاملات ہوئے تو صبح الٹا پھر ہمارے خلاف دوبارہ ٹرولنگ شروع ہو گئی، بدتمیزی کر دی۔ بدتمیزی تو اب ہوئی ہے علیمہ خان کے ساتھ، جو کہ قابل مذمت ہے، نہیں ہونی چاہیے۔ پی ٹی آئی کو سمجھنا چاہیے کہ جرنلسٹ بدتمیز نہیں ہوتے، جرنلسٹ تیکھے سوال کرتے ہیں، جرنلسٹ سخت موقف ہوتا ہے، سخت سوال کر سکتے ہیں، وہ ان کا رائٹ ہے، آپ ان کو کچھ نہیں کہہ سکتے، نہ کہنا چاہیے۔ ہاں اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں ان پہ آپ کی نظر ہونی چاہیے، یہ قابل افسوس بھی ہیں، قابل مذمت بھی ہیں، اور غیر انسانی بھی ہیں، اور غیر اخلاقی بھی ہیں۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اہم ڈیولپمنٹ تھی، علیمہ خان کے ساتھ کیا کچھ ہوا، کس طریقے سے ہوا، میں نے کہا آپ کو آگاہ کروں۔ ایٹ دی اینڈ ہے کہ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔